अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी। स्टूडेंट्स, आज जो है वो हम आपके साथ फ़र्स्ट ईयर की जो इस्लामियात लाजमी है इस्लामिक स्टडी, उसका हम लेसन नंबर जो 4 है उसका आज हम जो शार्ट आंसर क्वेश्चन हैं आज हम आपके साथ शेयर करेंगे, क्योंकि लॉन्ग्स तो अभी मे बी लेसन नंबर 2 के ही हमारे स्टार्ट हैं, लेकिन वो जो है वो मैं अभी कंप्लीट नहीं करना चाहती, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये रिक्वेस्ट है कि उनको जो है वो शार्ट आंसर क्वेश्चन चाहिए। तो आज हम लेसन नंबर जो 4 है इसके ओनली सिर्फ और सिर्फ 4 लेसन्स हैं, और आज हमारा लास्ट जो 4 लेसन है उसके हम आपके साथ इंशाल्लाह जो शार्ट आंसर क्वेश्चन है पेपर पैटर्न के मुताबिक आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी एंड प्रेस द बेल आइकन, ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो जो है वो बर वक्त मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं जी। तो स्टूडेंट, आज की जो हमारी ये वीडियो है ये आज हम बाब नंबर चहारम मीन्स लेसन नंबर 4 तारुफ़ कुरान व हदीस, तारुफ़ कुरान, ये जो है ये हमारा लास्ट 4 लेसन है। इसके आज हम शार्ट आंसर क्वेश्चंस जो हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। तो इस लेसन के सबसे पहले जो बात ज़्यादा नहीं कर पा रही मैं, क्योंकि वीडियोस जो है वो ज़्यादा लंबी हो जाती है, तो इससे पहले हम स्टार्ट करते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुरान मजीद के अस्मा मीन्स आपसे वो ये क्वेश्चन करेंगे कि कुरान मजीद के कोई से 6 अस्मा के नाम लिखिए और इनके मानी भी लिखिए। अब कुरान मजीद के जो नेम हैं वो हैं अल-किताब, अल-फुरकान, नूर, शिफा, तज़किरा, अल-इल्म, अल-बयान। ये जो हैं आगे भी हैं हकीम, मजीद और मुबारक, अज़ीज़, मुबीन, करीम। अब इनके मानी भी आप याद कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ज़्यादा अगर आपको बार बार बताऊंगी तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी वीडियो, तो मैं ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहती। कुरान मजीद का नुज़ूल कैसे हुआ, अब ये जो है ये पूरा पॉइंट है, लेकिन आप इसमें से कुछ शॉर्ट जो है आप पढ़ लीजिएगा कि किस तरह से आपको शार्ट करके आप लिख सकते हैं। इसमें से शार्ट आंसर क्वेश्चन किस तरह से बनाना है आप ख़ुद लिख लीजिएगा। अच्छा जी, उससे अगला क्वेश्चन है मक्की और मदनी सूरतों से क्या मुराद है, खुसूसियात बयान करें। ये मक्की सूरतों की खुसूसियात बयान करें, ये जो है मक्की और मदनी सूरतों से क्या मुराद है, खुसूसियात बयान करें। ये आपको लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, ये लॉन्ग क्वेश्चन है, ये शार्ट नहीं है, आप ये नोट कर लीजिएगा। कुरान पाक की सूरतों की खुसूसियात, अब खुसूसियात में देखें उन्होंने पहला जो क्वेश्चन रखा है वो है मक्की सूरतों की खुसूसियात बयान करें। वो आपसे अलग एक क्वेश्चन ये ले सकते हैं कि मक्की सूरतों की खुसूसियात बयान करें। दूसरा आगे आपसे, या फिर वो आपसे ये क्वेश्चन कर सकते हैं, मक्की सूरतों के बारे में शायद वो ना पूछें तो आपसे ये क्वेश्चन करेंगे कि मदनी सूरतों की खसूसियात बयान करें, तो आप ये भी याद कर लीजिएगा, लेकिन शार्ट याद करिएगा। आप ख़ुद ये लॉन्ग हैं थोड़े से, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं आपको शार्ट करके दूँ, तो आप ख़ुद देख लीजिएगा। अच्छा जी, कुरान मजीद की हिफाजत और तरतीब पर नोट लिखें। अब कुरान मजीद की हिफाजत जो है और कुरान मजीद की तरतीब, ये जो है ये कुरान मजीद की हिफाजत तो थोड़ा सा लॉन्ग है, और कुरान मजीद की तरतीब जो है वो थोड़ा सा शार्ट है, लेकिन आप ख़ुद इसको रीड करिएगा। जो आपको आसान पॉइंट्स नज़र आएँ कि ये आसान है ज़्यादा, वो आप रखिएगा और इसका आंसर दीजिएगा कि कुरान मजीद की हिफाजत और तरतीब पर नोट लिखें, ताकि इसका आंसर कंप्लीट हो सके। उससे अगला क्वेश्चन जो है वो है अहद सदीकी। अहद सदीकी में कुरान मजीद की जमा व तदवीन, इसमें से आपको वो इस तरह से क्वेश्चन करेंगे कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की खिदमात तहरीर करें। अब ये जो पॉइंट है अहद सदीकी मीन्स कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को अहद सदीकी कहते हैं, कि सदीकी मीन्स कि जब वो खलीफा थे तो उनके वक्त कौन कौन सी खिदमात थीं आप वो बयान करें। तो इस पॉइंट में से आप ख़ुद नोट कर लीजिएगा। आगे है कि कुरान मजीद का अंदाज़ बयान कैसा है, तहरीर करें। ये जो है आप ये भी ख़ुद शार्ट कर लीजिएगा, क्योंकि ये भी थोड़ा सा लॉन्ग है, ताकि आपके लिए आसानी हो। अगला है शार्ट आंसर क्वेश्चन, कुरान मजीद की तासीर पर मुख्तसर नोट लिखें। तो आप ये जो है आप इसमें से ख़ुद शार्ट कर लीजिएगा, क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा लॉन्ग है। मेरे पास इतना टाइम नहीं है, मैं सिर्फ़ और सिर्फ आपको क्वेश्चंस बता रही हूँ। अब आगे आपने पैराग्राफ में से ख़ुद लेना है कि आप कौन सा पॉइंट ज़्यादा आसानी से याद कर सकते हैं और कौन सा नहीं कर सकते। उससे अगला जो है हदीस की दीनी, आगे जो है वो अहादीस आ रही हमारे पास। मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि तारुफ़ हदीस जो होती हैं ये आपको
وہ صرف اور صرف ہو سکتا ہے کہ بعض دفعہ وہ آپ کو صرف اور صرف شارٹ آنسر کوسچن میں جس طرح سے یہ آیت ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، ذکر اللہ کثیرا، یہ سورۃ الاحزاب کی آیت ہے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو یہ دیں کہ اس کا ترجمہ لکھیں، تو آپ جو ہے خود نوٹ کر لیجیے گا اس کا ترجمہ۔ آگے میرے پاس احادیث آ رہی ہیں، میں آپ کو بتانا چاہوں گی کہ یہ جو بھی احادیث ہیں، اچھا جی اگلا شارٹ آنسر کوسچن یہ بھی آپ سے وہ کر سکتے ہیں کہ صحاح ستہ کی کتاب کے نام اور کے نام لکھیں۔ اچھا جی، اب یہ صحاح ستہ کی جو بکس ہیں وہ ہے 1 2 3 4 5 6 بکس ہیں، آپ ان میں سے کوئی جو آپ نوٹ کر سکیں وہ آپ لکھ لیجیے گا۔ اچھا جی، اگلا آپ سے اصول اربعہ، آپ یہ جو اصول اربعہ ہے مینس کے اصول جو 4 ہیں اصول اربعہ، آپ ان میں سے خود دیکھ لیجئے گا کہ آپ کون کون سی، الکافی ابو جعفر محمد بن یعقوب الکلینی، من لا یحضر الفقیہ ابو جعفر محمد علی بن بابویا کمی، یہ آپ ساتھ میں ان کی جو فی 339 ہجری فی 381 ہجری یہ بھی آپ نوٹ کر لیجئے گا ساتھ اپنی مرضی سے۔ اب آگے آ رہا ہے منتخب آیات، مینس یہ جو ہے میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ یہ احادیث ہیں اور آپ سے وہ یہ کہیں گے کہ وہ آپ کو صرف اور صرف ہو سکتا ہے کہ یہ آیت دیں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ اب یہ آیت وہاں پیپر میں آپ کو لانگ کوسچن میں آئے گی کہ آپ اس احادیث کا شارٹ میں بھی آ سکتی ہے، شارٹ آنسر کوسچن میں وہ اس طرح سے دے سکتے ہیں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بہترین نمونہ موجود ہے، مینس کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ہم مسلمانوں کے لیے بہترین نمونہ جو ہے وہ موجود ہے، آپ اس کا ترجمہ لکھیں تو یہ شارٹ آنسر کوسچن ہو جائے گا۔ لیکن آپ کے لیے وہ یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ آپ اس جو یہ آیت ہے اس کا ترجمہ بھی لکھیں اور یہ نیچے اس کی تشریح ہے آپ وہ لکھیں، یہ تشریح اور یہ ترجمہ، یہ جو منتخب آیات ہیں مینس کہ میں آپ کو بھی بتاتی ہوں یہ کتنی ہیں، یہ ٹوٹلی 12 ہیں۔ آپ یہ ساری ان کی آیات اور ان کی تشریح جو ہے وہ آپ یہ لازمی یاد کریے گا، کیونکہ بعض دفعہ وہ صرف اور صرف آیت لکھ کر آپ سے یہ پوچھ سکتے ہیں کہ اس کا ترجمہ لکھیں، یا تو ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کو لانگ کوسچن میں وہ یہ کہیں کہ آپ اس کا ترجمہ بھی لکھیں اور اس کی تشریح بھی لکھیں۔ اب یہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفْرَقُوا، یہ جو ہے یہ شارٹ آنسر کوسچن میں آئے گا، اور مضبوط پکڑو رسی اللہ کی سب مل کر اور پھوٹ نہ ڈالو، یہ شارٹ آنسر کوسچن میں آتی ہے، یہ آیت آپ لازمی یاد کریے گا۔ یہ آگے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، یہ جو ہے اس کی تشریح اور اس کا جو ترجمہ ہے وہ بھی آپ یاد کریے گا۔ یہ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، یہ آیت جو ہے اس کا ترجمہ لکھنے کے لیے وہ آپ سے بولیں گی، یہ بھی آپ نوٹ کریے گا۔ میں آپ سے شارٹ اس لیے نہیں بول رہی، میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ ساری یاد کریں، کیونکہ یہ ان کا جو ہے وہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ وہ آپ کو کون سی آیت دے سکتے ہیں کہ اس کا ترجمہ لکھیں، یا کون سی آیت آپ کو وہ دیں گے کہ کون سی آیت کا جو ہے وہ آپ تشریح اور ترجمہ دونوں لکھیں، یہ ان کی مرضی ہے۔ اس لیے یہ ٹوٹلی 12 ہیں، اگر آپ ساری یاد کر لیں تو آپ کے لیے زیادہ آسانی ہوگی۔ تو یہ تھے آج کے ہمارے لیسن نمبر 4 کے شارٹ آنسر کوسچن۔ تو اینڈ آئی ریئلی ہوپ سو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے آپ سب کو کامیاب کرے، اور مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کے ذہن میں انشاءاللہ بہت جلد یہ جو بھی میں آپ کو لیسنز سکھا رہی ہوں وہ ڈالتا ہوگا، اور آپ اس کو سیکھ بھی رہے ہوں گے، آپ کا فائدہ ہو رہا ہے، میرے لیے بھی فائدہ کریں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ جانے سے پہلے میں کہنا چاہوں گی پلیز سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔